اس کا کیا مطلب؟ یہ کتنا فاصلہ ہوا؟ इसका मतलब ये है कि अगर तुम रोशनी की रफ्तार से आज इसकी तरफ निकलो तो तुम्हें वहां पहुंचते पहुंचते 25 लाख साल लग जाएंगे। मतलब मैं ना ही समझूं फिर। ऐसा ही एक सवाल इन्नको फर्मी ने पूछा था। इतनी बड़ी कायनात, इतना बड़ा निज़ाम, वेयर इज़ एवरीबडी? बाकी सब कहाँ हैं? मैं कई सालों से इसी चीज़ पर तहकीक कर रहा हूँ। अगर वहाँ जाना मुमकिन ही नहीं तो फिर अल्लाह ने इतनी बड़ी कायनात क्यों बनाई? रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार। इस आयत का क्या मतलब हुआ? वो बस मैंने कहीं सुना था कि एक शख्स ने अल्लाह की कुदरत पर हैरान होकर ये आयत पढ़ी थी। अल्लाह ने इस वजह से इसकी मग़फ़िरत फरमा दी। आज ये नज़ारा देखकर मुझे वही बात याद आ गई। अगर आइंस्टाइन रोज़न ब्रिज का नज़रिया दुरुस्त है तो हमारी ज़मीन पर भी कहीं ना कहीं ऐसा रास्ता मौजूद होगा जिसके ज़रिए कायनात में ये सफ़र मुमकिन हो सके। अरे आप लोग फिर भूल गए कि मैं यहाँ बैठा हूँ। मुझे तो कोई समझाए ये सब आखिर है क्या? मैं तुम्हें आसानी से समझाता हूँ। आइंस्टाइन रोज़न ब्रिज या वर्म होल एक दरवाजे की तरह होता है। ये ऐसे है कि जैसे तुम इस दरवाजे में दाखिल हो और किसी और जगह निकल आओ। ये दुनिया की दो मकामात को आपस में जोड़ता है। मतलब जैसे डोरेमोन का एनीवेयर डोर। हाँ, बिल्कुल वैसे ही। आपको मालूम होगा कि इस नज़रिए में एक अहम बात यह है कि आइंस्टाइन रोज़न ब्रिज सिर्फ उस वक़्त काम करेगा जब उसे एक ख़ास एग्जॉटिक मैटर के ज़रिए स्टेबल किया जाए, जो कि मुकम्मल तौर पर एक कहानी लगने लगती है। अभी तक दुनिया में कोई ऐसा नहीं कर सकता। मेरा मानना है कि इस कायनात में कहीं ना कहीं एलियन मौजूद हैं जो इस चीज़ को हासिल कर चुके हैं। एलियन मतलब वो हरे रंग की अजीब दिखने वाली मखलूक? नहीं, कोई ऐसी तहजीब जो टेक्नोलॉजी में हमसे बहुत आगे है। इस बारे में एक बात मुझे अक्सर खटकती है। अगर एलियन या दूसरी ऐसी सिविलाइजेशन हकीकत में मौजूद होती तो दुनिया में किसी न किसी ने इनसे मुलाकात का जिक्र किया होता। कहीं ना कहीं तो इनका हवाला मौजूद होता। इन्हीं सवालात के जवाब तो मैं ढूंढ रहा हूँ। क्या दुनिया में हमारे अलावा कोई मखलूक है? क्या दुनिया में वाकई वर्म होल्स मौजूद हैं? क्या दुनिया में कोई ऐसा शख्स है जिसने इनसे मुलाकात की हो? कहीं तो होगी कोई ऐसी मखलूक खुदा। Other videos captured the events of March 13th, 1997, and according to a USA Today article, quote, computer analysis of the tapes puts the object at 6,000 feet long, or more than a कशफुल महजूब यानी आंखों से पर्दों का हटना। अल्लाह अपनी रहमत से अपने बाज़ दोस्तों की आंखों से पर्दे हटा देते हैं। फिर वो लोग कायनात के अनोखे नज़ारे करते हैं। ऐसी दुनिया जो न कभी किसी ने देखी, ऐसी मखलूक जो न किसी के सामने आई, और न जाने क्या क्या कुदरत के नज़ारे। अच्छा, फ़र्ज़ करो अगर तुम्हारी किसी एलियन से मुलाकात होती है तो तुम उससे क्या पूछोगे? मैं इनसे ये पूछूंगा कि इस दुनिया का सबसे बेहतरीन जिंगर बर्गर कहाँ मिलेगा। ओ भाई, खाने की दुनिया से बाहर आकर भी सोच लिया करो। इस बर्गर से आगे जहाँ और भी हैं। अच्छा तुम बताओ, तुम्हें कोई एलियन मिल जाए तो तुम उससे क्या पूछोगे? मैं उनसे उनकी टाइम मशीन उधार लूंगा। मैं माजी में जाकर ये देखना चाहूँगा कि ये एहराम मिस्र किसने बनाए। उस वक़्त तो ऐसी टेक्नोलॉजी थी ही नहीं। बोरिंग। मेरा जिंगर बर्गर वाला आइडिया ही बेस्ट है। चलो भाई, जो तुम्हें ठीक लगे। वैसे कल रात मैंने ख्वाब देखा, बड़ी बड़ी आंखों वाले एलियन थे। इनके हाथ में एक इंजेक्शन था। उन्होंने मुझे कहा कि हम तुम्हें ये इंजेक्शन लगाएंगे, तुम सुपर हीरो बन जाओगे। हैं सच में? अरे इसमें हैरान होने वाली बात नहीं। मैं गारंटी से कह सकता हूँ इसने रात को आलू वाले पराठे खाए हैं। ये उसी का असर है। तुम्हें कैसे पता चला? तुम मेरी जासूसी कर रहे हो? हारिस भाई, ये बातें छोड़ें और असल बात बताएं कि आपकी रिसर्च कहाँ तक पहुँची। कल मैं इस बारे में रिसर्च कर रहा था। मुझे एक अजीब चीज़ पता चली। 1997 में अमेरिका के एक शहर में सैकड़ों लोगों ने आसमान में एक उड़न तश्तरी देखी जो तकरीबन पूरे 106 मिनट तक आसमान में सबके सामने रही। लोगों ने इसकी तस्वीरें भी बनाई और फिर वो गायब हो गई। आज तक किसी के पास इसकी वजाहत नहीं। लोगों ने इसे फिनिक्स लाइट का नाम दिया है। मतलब इस बात को 30 साल होने वाले हैं और आज तक कोई शख्स ऐसा नहीं आया जिसने इसकी वजाहत दी हो। मुझे लगता है एक शख्स हैं जहां हमें अपने सवालात के जवाबात मिल सकते हैं। हज़रत, मैंने आपके दर्स में सुना था कि अल्लाह के बाज़ दोस्तों पर अल्लाह ताला दुनिया के राज अफ़शा कर देते हैं। क्या आपने कहीं पढ़ा या सुना कि किसी शख्स ने किसी मखलूक से राब्ते का जिक्र किया हो
یا کسی نے کسی ایسے راستوں کا ذکر کیا ہو؟ ہاں بالکل اللہ والے، میرے ایک دوست ہیں، میں آپ کو ان کا ایک واقعہ سناتا ہوں جو انہوں نے مجھے سنایا۔ آپ کو اپنے تمام سوالات کے جوابات اس میں مل جائیں گے۔ جنات کے پیدائشی دوست علامہ لاہوتی پر اسراری مکلی کے قبرستان میں سورہ اخلاص کا چلہ کر رہا تھا۔ ایک رات ایک کتا سردی سے ٹھٹرتا ہوا آیا اور میری کمبل میں بیٹھ گیا۔ روزانہ ایسے ہونے لگا، وہ روز آتا اور ایسے کمبل میں بیٹھ جاتا۔ آہستہ آہستہ مجھے اس کا انتظار رہنے لگا۔ جس دن میرا چلہ ختم ہوا، ایک عجیب معاملہ ہوا۔ وہ کتا میرے سامنے آہستہ آہستہ بڑا ہونے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کی حیت بدل گئی۔ میں خاموشی سے اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ اس نے مجھے قبرستان کی سیر کرائی جہاں میں نے جنات کی دنیا کے انوکھے مناظر دیکھے۔ چلتے چلتے میں نے قبرستان کی ایک جانب ایک عجیب منظر دیکھا۔ میری زندگی برباد ہو گئی جو تم سے شادی کی میں نے۔ جس دن سے آئی ہوں نا، ایک پل بھی سکون کا نہیں ہے۔ اگر اتنی ہی تنگ ہو تو چلی جاؤ، میں نے کون سا تمہیں یہاں زبردستی باندھ رکھا ہے؟ واللہ اشد بأسا واشد تنکیلا۔ معاف کرنا، میں غصے میں پتہ نہیں کیا کیا بول گئی۔ ہاں میں بھی کچھ زیادہ ہی بول گیا، چلو جانے دو۔ حضرت آپ نے ابھی کیا پڑھا؟ میں نے یہ آیت پڑھی، واللہ اشد بأسا واشد تنکیلا۔ یہ آیت گھریلو جھگڑوں اور آپس کی محبت کے لیے بہت لاجواب ہے۔ میں ان کے پڑوس میں رہتا ہوں۔ ان کی جھگڑوں کی وجہ سے میری عبادت میں خلل ہوتا تھا۔ میں نے ان میں صلح کرانے کی بہت کوشش کی لیکن فائدہ نہ ہوا۔ آپ مجھے بھی اس کی اجازت دے دیں۔ جی آپ کو اجازت ہے۔ جزاک اللہ حضرت۔ یہ سامنے کیا معاملہ چل رہا ہے؟ یہ مکلی کے قبرستان میں شریر جنات کو سزا دینے کی جیل ہے۔ مکلی کا قبرستان اپنے اندر حیرت کا انوکھا سمندر سموئے ہوئے ہے۔ چلتے چلتے وہ اونٹ نما مخلوق ہوا میں اڑنا شروع ہو گیا۔ کچھ دیر ہوا میں اڑنے کے بعد ایک جانب غار نظر آئی۔ وہ اس غار میں داخل ہو گیا۔ وہ غار بہت طویل تھی۔ کافی دیر اس غار میں اڑنے کے بعد اس غار سے نکلنے کا راستہ نظر آیا۔ وہ اس راستے سے باہر نکلا۔ ہم وہاں سے نکلے تو کسی اور ہی جہان میں پہنچ گئے۔ وہ جہاں ایسا تھا کہ اسے الفاظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ لوگ کون ہیں؟ ہم عالم لاہوت کی مخلوق ہیں، نہ ہی انسان اور نہ ہی جنات۔ میں سورہ اخلاص کا عامل ہوں۔ جو کتا ہم نے بھیجا تھا وہ ہمارا ہی ساتھی تھا۔ آپ سورہ اخلاص پڑھ رہے تھے، اس وجہ سے آپ ہماری نظروں میں آئے۔ آپ نے اس کتے کے ساتھ محبت کی، اس لیے ہم آپ کو اپنے جہان میں لے آئے۔ اگر آپ اس کتے کو بھگا دیتے تو آپ یہاں نہ ہوتے۔ کیا مجھ سے پہلے اس جہان میں ہماری دنیا سے کوئی آیا ہے؟ جی ہاں، کئی ہستیاں آئی ہیں۔ آپ نے ان میں سے ابن العربی کا نام سنا ہوگا۔ جی ہاں، میں نے ان کی کتابوں میں اس جہان کا تذکرہ پڑھا ہے۔ ہم سائنسی ترقی میں آپ کی دنیا سے بہت آگے ہیں۔ آپ کے لوگ اگر 1 ارب سال بھی ترقی کر لیں تو ہماری دنیا تک نہیں پہنچ سکتے۔ آپ نے اڑن تشتریوں کے بارے میں سنا ہے؟ ہاں، میں نے ان کے بارے میں کچھ کتابوں اور کچھ اخباروں میں پڑھا ہے۔ وہ ہم ہی ہوتے ہیں اور اکثر بغیر نظر آئے آپ کی دنیا میں آتے ہیں۔ جو شخص بھی لاکھوں کی تعداد میں سورہ اخلاص پڑھے، ہم اسے اپنے اس جہان کی سیر ضرور کرواتے ہیں۔ بس شرط یہ ہے کہ اسے کسی صاحب کمال کی اجازت ہو۔ میں کافی دیر اس جہان میں گھوما۔ عجب عالم حیرت تھا۔ ٹیکنالوجی ایسی کہ ہماری سائنس اس کے آگے بے حیثیت۔ وہاں مجھے سورہ فاتحہ کی آیت الحمدللہ رب العالمین کا صحیح احساس ہوا۔ اللہ تعالیٰ تمام عالموں کا رب ہے، ایک نہیں کئی عالم، کئی جہان۔
Descoperă ce se întâmplă când Pinko